नाजरीन, रमज़ान मुबारक की बरकतों में से एक ख़ास नेमत तरावी की नमाज है, जो सिर्फ़ इबादत नहीं बल्कि रूहानी सुकून, जिस्मानी तंदुरुस्ती और इज्तमाई यकजहती का ज़रिया भी है। ये वो बाबरकत इबादत है जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है और सैयदना उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के दौर में बाजमात मुनज़्ज़म की गई। हर साल रमज़ान की रातों में लाखों मुसलमान इस इबादत में मशगूल होकर अपने गुनाहों की माफ़ी, अल्लाह की रज़ा और बेपनाह रूहानी सुकून हासिल करते हैं। तरावी की नमाज हमें ना सिर्फ अल्लाह के करीब करती है बल्कि साइंसी तौर पर भी ये जिस्मानी और ज़हनी सेहत के लिए बेहद मुफीद साबित होती है। तवील क़याम, रुकू और सजदे हमारे जिस्म को एक बेहतरीन वर्जिश फराहम करते हैं, ब्लड सर्कुलेशन को बेहतर बनाते हैं और नींद के मसाइल को दूर करते हैं। ये इबादत हमें सब्र, इस्तकामत और कुर्बानी का दर्स देती है और साथ ही उम्मत मुसलमा के इत्तेहाद और भाईचारे की एक खूबसूरत मिसाल भी कायम करती है। आज की मसरूफ़ ज़िंदगी में जब लोग ज़हनी दबाव, बेचैनी और जिस्मानी बीमारियों का शिकार हैं, तरावी की नमाज न सिर्फ रूहानी बल्कि जिस्मानी शिफा का भी एक मौजज़ाती ज़रिया है। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि तरावी की तारीख़ी अहमियत क्या है, इसके रूहानी फ़वाइद कैसे हैं और साइंस किस तरह इसकी अफादियत को साबित करती है। इस बाबरकत इबादत के बारे में तफसील से जानने के लिए वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा। नाज़रीन, याद रखें, इस्लाम में नमाज एक बुनियादी इबादत है जो अल्लाह के कुर्ब का ज़रिया और रूहानी तरक्की का रास्ता है। रमज़ानुल मुबारक में फ़र्ज़ रोज़ों के साथ तरावी की अहमियत भी बहुत ज़्यादा है। तरावी की नमाज सुन्नत मौक़दा है जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर अमल करते हुए अदा की जाती है। इसका आगाज़ नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में हुआ और सैयदना उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के दौर खिलाफत में इसे बाकायदा तौर पर जमात के साथ मुनज़्ज़म किया गया। तरावी सिर्फ एक इबादत नहीं बल्कि इसके बेशुमार रूहानी, जिस्मानी और समाजी फ़वाइद भी हैं जिन्हें जदीद साइंसी और तिब्बी तहकीकात भी तस्लीम करती है। नाज़रीन, हम तरावी के मौजज़ाती फ़वाइद पर भी तफसीली गुफ्तगू करेंगे, लेकिन पहले बात करते हैं तरावी की तारीख़ी अहमियत की। नाज़रीन, आपको बताते चलें कि तरावी की नमाज रमज़ानुल मुबारक की एक अजीम इबादत है जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत से साबित है। इस नमाज की बुनियाद वो रातें हैं जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह मजमाइन के साथ रमज़ान में क़याम फरमाया। तरावी का लफ्ज़ तरवीहा से निकला है जिसका मतलब है आराम करना। इसका ये नाम इसलिए रखा गया क्योंकि सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह अजमाइन और ताबाइन रहमाहुल्लाह अजमाइन जब लंबी रकात अदा करते तो कुछ देर के लिए आराम भी करते थे। रिवायात के मुताबिक नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा के साथ रमज़ानुल मुबारक की रातों में नफल नमाज अदा की जो बाद में तरावी के नाम से मशहूर हुई। सही बुखारी और सही मुस्लिम की रिवायात के मुताबिक नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रमज़ानुल मुबारक की चंद रातों में मस्जिद नबवी में बाजमात क़याम फरमाया। सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह अजमाइन भी आपके साथ शरीक हुए और हर रात नमाजियों की तादाद बढ़ती गई। जैसा कि एक रिवायत में सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक रात मस्जिद में नमाज पढ़ी तो लोगों ने भी आपके साथ नमाज पढ़ी। फिर अगली रात को भी लोग जमा हुए। उसके बाद तीसरी या चौथी रात को लोग ज़्यादा तादाद में इकट्ठे हो गए, मगर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाहर तशरीफ़ ना लाए। जब सुबह हुई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैंने तुम्हारी रग़बत को देखा मगर मुझे ये खौफ हुआ कि कहीं ये नमाज तुम पर फ़र्ज ना कर दी जाए। नाज़रीन, इस हदीस से साबित होता है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तरावी की नमाज को बाजमात अदा किया, लेकिन उम्मत पर फ़र्ज होने के खदशे की वजह से बाकायदा तौर पर इसको कायम नहीं फरमाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल के बाद चूँकि वही का सिलसिला बंद हो गया, इसलिए ये ख़तरा भी ख़त्म हो गया, लिहाजा इस नमाज को मुनज़्ज़म कर दिया गया। जहाँ तक नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में तरावी की नमाज की तादाद का सवाल है तो आपको बताते चलें कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में तरावी की नमाज की रकात की तादाद के हवाले से कोई सख्त हद मुकर्रर नहीं थी, मगर आम तौर पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तवील क़याम फरमाते थे। बाज़ रिवायात के मुताबिक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात की नमाज 8 रकात
اور وطر کے ساتھ ادا فرماتے تھے۔ البتہ حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ اور دیگر صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین سے مروی احادیث میں زیادہ رکعات کا بھی ذکر ملتا ہے، جنہیں بعد میں خلفائے راشدین نے برقرار رکھا۔ ناظرین، آپ نے ملاحظہ کیا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیات مبارکہ میں تراویح کی نماز کا آغاز ہو چکا تھا، مگر فرض ہونے کے خدشے کے پیش نظر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسے مستقل باجماعت ادا نہیں کیا۔ روایات بتاتی ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وصال کے بعد سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کے دور خلافت میں بھی تراویح کا سلسلہ انفرادی طور پر جاری رہا، لیکن جب حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ خلیفہ بنے اور اسلامی ریاست میں نظم و ضبط کا مزید استحکام آیا تو انہوں نے تراویح کو باقاعدہ طور پر جماعت کے ساتھ ادا کرنے کا اہتمام کیا، جس کی بنیاد پر آج پوری امت مسلمہ میں رمضان المبارک میں باجماعت تراویح کا اہتمام کیا جاتا ہے۔ یاد رکھیں، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کے دور خلافت میں جب اسلام عرب سے نکل کر دیگر خطوں تک پہنچا تو مسلمانوں کی تعداد میں بے پناہ اضافہ ہوا۔ رمضان المبارک میں لوگ مختلف ٹولیوں میں بکھرے ہوئے انفرادی یا چھوٹے گروہوں میں تراویح ادا کر رہے تھے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے جب یہ صورتحال دیکھی تو محسوس کیا کہ اس طرح یکجہتی اور نظم و ضبط برقرار نہیں رہے گا۔ چنانچہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک بڑا فیصلہ کرتے ہوئے تمام مسلمانوں کو ایک جماعت میں جمع کر دیا اور حضرت ابی بن قعب رضی اللہ تعالی عنہ کو امام مقرر فرمایا۔ اس اقدام سے تراویح کو ایک باقاعدہ جماعتی عبادت کی حیثیت حاصل ہو گئی اور امت میں اتحاد و یکجہتی کا ایک خوبصورت منظر دیکھنے کو ملا۔ صحیح بخاری کی روایت ہے کہ جب حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے لوگوں کو باجماعت تراویح ادا کرتے دیکھا تو خوش ہو کر فرمایا، یہ بہت اچھی بدعت ہے۔ یاد رکھیں، یہاں بدعت سے مراد کوئی دین میں نئی چیز ایجاد کرنا نہیں تھا، بلکہ ایسا کام کرنا تھا جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت پر مبنی ہو، مگر اسے ایک بہتر شکل میں منظم کر دیا جائے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے اس عمل کو علماء و فقہا نے بدعت حسنہ یعنی اچھی بدعت قرار دیا، جو شریعت کے دائرے میں رہتے ہوئے کسی چیز کو باقاعدہ اور منظم کرنے کے زمرے میں آتی ہے۔ ناظرین، جہاں تک 20 رکعت تراویح کے تعین کی بات ہے تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے تراویح کی نماز کو 20 رکعت کی صورت میں منظم کیا تھا۔ اگرچہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے تراویح کی رکعت کی تعداد کے متعلق کوئی حتمی حکم موجود نہیں، مگر حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے امت کی سہولت کے پیش نظر اس تعداد کو مقرر کیا، جسے بعد کے خلفائے راشدین، صحابہ کرام، تابعین اور تبع تابعین نے برقرار رکھا۔ یہی وجہ ہے کہ آج بھی پوری امت مسلمہ رمضان المبارک میں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کے فیصلے کے مطابق 20 رکعت تراویح باجماعت ادا کرتی ہے، اور اس عمل کو اسلامی تاریخ میں ایک بڑی اصلاحی تبدیلی کے طور پر دیکھا جاتا ہے۔ یاد رکھیں، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کا یہ اقدام امت مسلمہ کی اجتماعیت، یکجہتی اور عبادت میں نظم و ضبط کی ایک اعلیٰ مثال ہے۔ ان کے اس فیصلے کی بدولت آج بھی پوری دنیا میں رمضان المبارک میں باجماعت تراویح کا اہتمام کیا جاتا ہے اور مسلمان ایک صف میں کھڑے ہو کر اللہ کی عبادت کرتے ہیں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا یہ کارنامہ قیامت تک مسلمانوں کے لیے ایک روشنی اور ہدایت کا ذریعہ بنا رہے گا۔ ناظرین، یہ تھا تذکرہ تراویح کی تاریخی اہمیت کا۔ آئیے اب بات کرتے ہیں تراویح کے معجزاتی فوائد کے۔ ان فوائد میں سب سے پہلے بات کرتے ہیں روحانی فوائد کا۔ یاد رکھیں، تراویح کی نماز نہ صرف بدنی طور پر فائدہ مند ہے بلکہ یہ روحانی اعتبار سے بھی بے شمار برکتیں رکھتی ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تراویح کے قیام کو گناہوں کی معافی اور اللہ کی بے پایاں رحمت کے حصول کا ذریعہ قرار دیا ہے۔ حدیث مبارکہ میں آتا ہے، جو شخص رمضان کی راتوں میں ایمان اور ثواب کی نیت سے قیام یعنی تراویح کرے، اس کے سابقہ گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں۔ ناظرین، یہ حدیث اس بات کی واضح دلیل ہے کہ تراویح کی نماز محض ایک نفلی عبادت نہیں بلکہ ایک ایسا ذریعہ ہے جس سے بندہ اپنے گناہوں کی بخشش کا سامان کر سکتا ہے۔ رمضان المبارک کی ہر رات ایک رحمت سے بھری ہوتی ہے، اور جو شخص اخلاص نیت کے ساتھ قیام کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے پچھلے تمام صغیرہ گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے۔
तरावी का एक रूहानी फ़ायदा अल्लाह का कुर्ब और कल्बी सुकून भी है। याद रखें, तरावी महज एक इबादत नहीं बल्कि अल्लाह के कुर्ब का एक ख़ास ज़रिया है। जब एक मोमिन खशू व खज़ू के साथ तरावी में क़याम करता है तो उसका दिल नूर ईमान से मुनव्वर हो जाता है। जैसा कि अल्लाह ताला ने कुरान मजीद की सूरह रात की आयत नंबर 28 में फरमाया, बेशक दिलों का इत्मीनान अल्लाह की याद में है। लिहाजा तरावी में क़याम के दौरान जब कुरान की आयत सुनाई जाती हैं और बंदा अल्लाह के सामने झुकता है तो वो अपने अंदर एक अजीब सुकून और राहत महसूस करता है। दुनिया की फ़िक्रें, मुश्किलात और परेशानियां उस लम्हे मान पड़ जाती हैं और दिल एक ख़ास रूहानी लज्जत से सरशार हो जाता है। आज की मसरूफ़ ज़िंदगी में जहां लोग बेचैनी, डिप्रेशन और ज़हनी दबाव का शिकार हैं, वहां तरावी जैसी इबादत एक रूहानी इलाज की हैसियत रखती हैं। ये नमाज बंदे को अल्लाह के करीब करती हैं और उसके दिल से बेचैनी और इज़्तिराब को ख़त्म करके रूहानी रोशनी अता करती है। नाज़रीन, तरावी का एक रूहानी फ़ायदा कुरान से कुर्बत है। याद रखें, रमज़ानुल मुबारक को शाहरुल कुरान यानी कुरान का महीना कहा जाता है क्योंकि इसी महीने में कुरान मजीद नाजिल हुआ था। और तरावी की एक बड़ी खसूसियत ये है कि इसमें मुकम्मल कुरान मजीद की तिलावत की जाती है जो बंदे को अल्लाह की किताब के करीब ले आती है। मुस्लिम शरीफ की रिवायत में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कुरान पढ़ा करो क्योंकि ये क़यामत के दिन अपने पढ़ने वालों के हक़ में सिफारिश करेगा। तरावी के दौरान जब इमाम कुरान की तिलावत करता है तो नमाजी अल्लाह के कलाम को सुनते हैं और उसके अल्फाज को अपने दिल में उतारते हैं। ये वक्त होता है कि बंदा कुरान के मानी और मफ़हूम पर गौर करे और उसके अहकाम को अपनी ज़िंदगी में शामिल करे। याद रखें, तरावी की बदौलत वो लोग भी पूरे कुरान की समाअत कर सकते हैं जो आम दिनों में तिलावत का ज़्यादा एहतमाम नहीं कर पाते। इस तरह ये नमाज एक ज़रिया बन जाती है जिससे उम्मत मुसलमा इज्तमाई तौर पर कुरान से जुड़ जाती है और उसकी रूहानी बरकतों से मुस्तफ़ीद होती है। तरावी का एक रूहानी फ़ायदा ये भी है कि तरावी की पाबंदी करने से बंदे में नेकियों की आदत परवान चढ़ती है। जो शख्स रमज़ानुल मुबारक में 20 रकात तरावी अदा करता है वो ख़ुद को नज़्म व ज़ब्त और मुसलसल इबादत का आदी बना लेता है। इस इबादत का एक मोरज़ाती फ़ायदा ये भी है कि रमज़ान के बाद भी बंदे का दिल इबादत की तरफ माइल रहता है और वो नेक आमाल की तरफ ज़्यादा रग़बत महसूस करता है। नाज़रीन, आपने मुलाहिज़ा किया कि तरावी की नमाज किस तरह से रूहानी तरक्की, गुनाहों की मग़फ़िरत, अल्लाह के कुर्ब, कल्बी सुकून और कुरान से जुड़ने का बेहतरीन ज़रिया है। आपको बताते चलें, तरावी की नमाज महज एक रूहानी इबादत नहीं बल्कि जिस्मानी सेहत के लिए भी बेशुमार फ़वाइद रखती है। माहिरीन सेहत के मुताबिक तरावी के दौरान मुसलसल क़याम, रुकू और सजदा करने से इंसानी जिस्म को एक मुकम्मल वर्जिश का फ़ायदा हासिल होता है। जदीद साइंसी तहकीकात भी इस बात की तस्दीक करती हैं कि नमाज की मुख्तलिफ हरकात जिस्मानी सेहत को बेहतर बनाने में अहम किरदार अदा करती हैं। तरावी जो कि रमज़ानुल मुबारक की रातों में एक तवील क़याम पर मुश्तमिल होती है, न सिर्फ रूहानी तौर पर सुकून फराहम करती है बल्कि जिस्मानी तौर पर भी बेशुमार फ़वाइद का बाइस बनती है। आइए आपको तरावी के चंद हैरान कुन जिस्मानी फ़वाइद बताते हैं। याद रखें, तरावी की नमाज तवील क़याम, रुकू, सजदे और क़ादा पर मुश्तमिल होती है जो जिस्म के तमाम अज़लात और जोड़ों को मुतहर्रिक रखती है। माहिरीन के मुताबिक तरावी को एक हल्की मगर मौसर जिस्मानी वर्जिश कहा जा सकता है जो पूरे जिस्म को मुतहर्रिक रखती है और तवानाई में इजाफा करती है। एक तहकीक के मुताबिक मुसलसल जिस्मानी हरकत जैसे कि रुकू और सजदा खून की रवानी को बेहतर बनाती है, जिस्म को लचकदार बनाती है और मसल्स को मजबूत करती है। लिहाजा तरावी पढ़ने वाले अफराद आम तौर पर ज़्यादा चाको चौबंद रहते हैं और उनका जिस्म आम दिनों के मुकाबले में ज़्यादा मुतहर्रिक महसूस होता है। तरावी का एक जिस्मानी फ़ायदा ये भी है कि इसके ज़रिए जिस्म में दौरान खून बेहतर होता है जो दिल की बीमारियों से बचाव में मददगार साबित होता है। जब हम लंबे क़याम में खड़े होते हैं और फिर रुकू व सजदा करते हैं तो ये हरकत जिस्म के मुख्तलिफ हिस्सों में खून की रवानी को बेहतर बनाती हैं। ख़ास तौर पर रुकू और सजदे के दौरान दिमाग और चेहरे की तरफ खून की सप्लाई बढ़ जाती है जिससे दिमागी सलाहियत में बेहतरी आती है और जिल्द पर मस्बत असरात मुरतब होते हैं। माहिरीन के मुताबिक ब्लड प्रेशर के मरीज़ों के लिए भी तरावी फ़ायदेमंद साबित हो सकती है क्योंकि इसमें मुसलसल हरकत करने से ब्लड प्रेशर मतवाज़न रहता है।
तहकीक से साबित हुआ है कि वो अफराद जो रोज़ाना हल्की वर्जिश या मुसलसल जिस्मानी हरकत करते हैं वो दिल के अमराज से काफ़ी हद तक महफूज रहते हैं। इसी तरह तरावी के दौरान क़याम, रुकू और सजदा करने से जिस्म के तमाम बड़े उज़लात मुतहर्रिक रहते हैं, जिससे पट्ठे मजबूत होते हैं। सजदे के दौरान जिस्म का वज़न बाजुओं, कोहनियों, घुटनों और टखनों पर आता है, जिससे इन जोड़ों की मजबूती में इजाफा होता है। ये वर्जिश ख़ास तौर पर उन अफराद के लिए फ़ायदा मंद होती है जो आम तौर पर रोज़मर्रा के मामूलात में ज़्यादा हरकत नहीं करते। तरावी की नमाज उनके जिस्मानी उज़लात को फ़ाल करने में मदद देती है और जो लोग जोड़ों के दर्द में मुब्तला होते हैं उन्हें भी इससे फ़ायदा हासिल हो सकता है। माहिरीन का कहना है कि बुज़ुर्ग अफराद के लिए भी तरावी इंतहाई फ़ायदा मंद है, क्योंकि ये एक मतवाज़िन जिस्मानी मश्क की तरह काम करती है जो जोड़ों की अकड़न को कम करने और हरकत को आसान बनाने में मदद देती है। नाज़रीन, तरावी का एक बड़ा फ़ायदा हाज़मे में बेहतरी। याद रखें, रमज़ान मुबारक में सहरी और इफ्तार के दौरान खाने के बाद ज़्यादातर अफराद बैठकर आराम करना पसंद करते हैं, जिसकी वजह से निज़ाम हाज़मा मुतासिर हो सकता है। तरावी की नमाज हाज़मे के मसाइल को कम करने में मदद देती है, क्योंकि इसके दौरान जिस्म की मुसलसल हरकत खाने को हज़म करने में मुआविन साबित होती है। साइंसदानों के मुताबिक नमाज में रकू और सजदे की हालत में मैदे पर हल्का दबाव पड़ता है, जो ग़िज़ा के सही तरीके से हज़म होने में मदद देता है। इसके अलावा तरावी के दौरान खून की रवानी बेहतर होने से जिस्म के मुख्तलिफ निज़ाम, ख़ास तौर पर मैदे और आंतों की कारकर्दगी में बेहतरी आती है। माहिरीन सेहत का कहना है कि खाने के बाद चहलकदमी या कोई हल्की वर्जिश करना हाज़मे के लिए फ़ायदेमंद होता है। तरावी एक ऐसी इबादत है जो खाने के बाद जिस्म को हरकत में लाती है और हाज़मे के अमल को बेहतर बनाती है, जिससे बदहज़मी और दीगर मैदे की शिकायत कम हो जाती हैं। आपको ये जानकर हैरानगी होगी कि तरावी का एक बड़ा फ़ायदा ज़हनी दबाव और नींद के मसाइल का हल है, क्योंकि माहिरीन का मानना है कि तरावी की नमाज ज़हनी दबाव को कम करने और पुरसकून नींद के हसूल में भी मदद देती है। तहकीक के मुताबिक इबादत के दौरान जिस्म में एंडोरफिन्स नामी हार्मोन्स खारिज होते हैं जो खुशी और सुकून फराहम करते हैं। तरावी की नमाज के बाद इंसान ज़्यादा ज़हनी सुकून महसूस करता है, जो नींद के मसाइल जैसे बेख्वाबी या नींद के कम दौरानिए को बेहतर बनाती है। इसी तरह नमाज के दौरान सजदा करने से दिमाग को ज़्यादा ऑक्सीजन मिलती है, जो ज़हनी दबाव को कम करने में मदद देती है। यही वजह है कि तरावी पढ़ने वाले अफराद आम तौर पर रमज़ान में ज़्यादा मुतहर्रिक और खुशबाश नज़र आते हैं। नाज़रीन, आपने मुलाहिज़ा किया कि तरावी की नमाज महज एक इबादत नहीं बल्कि एक मुकम्मल जिस्मानी वर्जिश की हैसियत रखती है। ये दौरान खून को बेहतर बनाती है, हाज़मे के अमल को तेज़ करती है, जोड़ों और पट्ठों को मजबूत करती है और ज़हनी सुकून फराहम करती है। लिहाजा रमज़ानुल मुबारक में तरावी को अपनाना न सिर्फ रूहानी फ़वाइद का बाइस बनता है बल्कि जिस्मानी तौर पर भी सेहतमंद रखने में मदद देता है। यही नहीं बल्कि इसके ज़हनी और नफ्सियाती फ़वाइद भी हैं। माहिरीन के मुताबिक तरावी की नमाज ज़हनी और नफ्सियाती तौर पर भी इंसान की सेहत पर मस्बत असर डालती है। माहिरीन का कहना है कि मौजूदा दौर में जहाँ ज़हनी दबाव, परेशानी और बेख्वाबी जैसे मसाइल आम हो चुके हैं, वहाँ तरावी एक ऐसी इबादत है जो ज़हनी सुकून, रूहानी इत्मीनान और बेहतर नींद का ज़रिया बन सकती है। याद रखें, आज की तेज़ रफ्तार ज़िंदगी में ज़हनी दबाव और स्ट्रेस एक आम मसला बन चुका है। इंसान मुख्तलिफ परेशानियों में उलझा रहता है, जिसकी वजह से उसकी ज़हनी सेहत मुतासिर होती है। तरावी की नमाज उस दबाव को कम करने में मददगार साबित होती है। नमाज पढ़ने से दिमाग में मस्बत हार्मोन खारिज होते हैं, जिन्हें एंडोरफिन्स कहा जाता है। ये हार्मोन कुदरती तौर पर ज़हनी दबाव और परेशानी को कम करते हैं और खुशी का एहसास दिलाते हैं। सर्दी के दौरान जिस्म का खून ज़्यादा मकदार में दिमाग तक पहुँचता है, जिससे दिमागी कारकर्दगी बेहतर होती है और ज़हनी थकन कम महसूस होती है। एक साइंसी तहकीक के मुताबिक जो लोग बाकायदगी से इबादत करते हैं उनमें डिप्रेशन और ज़हनी दबाव की शरह कम होती है। तरावी की नमाज अल्लाह के करीब होने का एहसास दिलाती है और इंसान को रूहानी इत्मीनान फराहम करती है, जो ज़हनी सुकून के लिए निहायत ज़रूरी है। स्ट्रेस के अलावा बेख्वाबी भी आज के दौर का एक बड़ा मसला है, जिसकी बुनियादी वजूहात में ज़हनी दबाव, बेचैनी और गैर मतवाज़िन तर्ज़ ज़िंदगी शामिल हैं।
تراویح کی نماز نیند کے مسائل کو بہتر بنانے میں اہم کردار ادا کرتی ہے۔ تراویح کے دوران لمبے قیام، رکوع اور سجدے کی وجہ سے جسم کی تمام توانائی متوازن رہتی ہے، جس سے نیند کی کوالٹی بہتر ہوتی ہے۔ طبی ماہرین کے مطابق جو لوگ جسمانی طور پر متحرک رہتے ہیں ان کی نیند زیادہ گہری اور پرسکون ہوتی ہے۔ تراویح کی نماز ایک ایسی عبادت ہے جو ذہن اور جسم کو سکون فراہم کرتی ہے اور نیند کے مسائل کو ختم کرنے میں مدد دیتی ہے۔ اس کے علاوہ سجدہ کرنے سے دماغ میں خون کی روانی بڑھتی ہے، جس سے دماغ زیادہ آکسیجن جذب کرتا ہے۔ یہ عمل دماغی سکون کا باعث بنتا ہے اور بے خوابی کے مسائل کو کم کرنے میں مدد دیتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ تراویح پڑھنے والے افراد عام طور پر رمضان کے دوران زیادہ آرام دہ نیند محسوس کرتے ہیں اور سحری کے وقت آسانی سے جاگ جاتے ہیں۔ ناظرین، کتنی حیرت انگیز بات ہے کہ تراویح کی نماز صرف عبادت ہی نہیں بلکہ ایک قدرتی علاج بھی ہے جو ذہنی دباؤ، پریشانی اور بے خوابی کے مسائل کو کم کرنے میں مدد دیتی ہے۔ سجدے کے دوران جسم میں پیدا ہونے والے مثبت اثرات انسان کو نہ صرف روحانی طور پر سکون پہنچاتے ہیں بلکہ نیند کی کوالٹی کو بھی بہتر بناتے ہیں۔ یوں تراویح ایک مکمل نظام عبادت ہے جو دل و دماغ کو سکون فراہم کر کے زندگی کو متوازن اور پرسکون بنانے میں مدد دیتی ہے۔ لیکن افسوس ہے کہ آج کے دور میں اکثر لوگ تراویح کا اہتمام نہیں کرتے۔ ناظرین، آپ کو بتاتے چلیں کہ تراویح کے سماجی فوائد بھی ہیں، کیونکہ تراویح کی نماز نہ صرف ایک روحانی عبادت ہے بلکہ یہ مسلمانوں کے درمیان سماجی تعلقات بھی مضبوط کرتی ہے۔ رمضان المبارک میں جب مسلمان ایک ساتھ مسجد میں جمع ہو کر تراویح ادا کرتے ہیں تو اس سے امت مسلمہ میں اتحاد، محبت اور خیر خواہی کے جذبات کو فروغ ملتا ہے۔ تراویح ایک ایسی عبادت ہے جو فرد واحد کی بجائے اجتماعی طور پر ادا کی جاتی ہے اور اسی میں اس کی سب سے بڑی سماجی خوبی پوشیدہ ہے۔ یاد رکھیں، اسلام ہمیشہ اتحاد اور بھائی چارے کی تلقین کرتا ہے اور تراویح کی نماز اس کا عملی مظاہرہ ہے۔ جب پوری امت مسلمہ ایک امام کے پیچھے کھڑی ہو کر نماز پڑھتی ہے تو اس سے یکجہتی اور ہم آہنگی کا اظہار ہوتا ہے۔ مختلف معاشرتی، نسلی اور لسانی پس منظر رکھنے والے افراد ایک ہی صف میں کھڑے ہو کر ایک ہی اللہ کی عبادت کرتے ہیں، جو اس بات کی علامت ہے کہ اسلام تمام انسانوں کو برابر سمجھتا ہے اور اتحاد کا درس دیتا ہے۔ رمضان میں مساجد میں خصوصی طور پر رونق بڑھ جاتی ہے اور لوگ ایک دوسرے کے قریب آتے ہیں۔ وہ لوگ جو عام دنوں میں مصروفیات کی وجہ سے ایک دوسرے سے نہیں مل پاتے، رمضان میں خاص طور پر تراویح کی نماز میں اکٹھے ہوتے ہیں، جس سے باہمی محبت اور بھائی چارے میں اضافہ ہوتا ہے۔ یاد رکھیں، رمضان المبارک میں نیکیوں کی فضیلت کئی گنا بڑھ جاتی ہے اور تراویح کی نماز اسی نیکی کے ماحول کو مزید تقویت بخشتی ہے۔ جب مسلمان ایک ساتھ عبادت کے لیے اکٹھے ہوتے ہیں تو اس سے ان میں نیکی کی ترغیب بڑھتی ہے۔ تراویح میں شامل افراد ایک دوسرے کو خیر کی طرف راغب کرتے ہیں اور یہ ماحول لوگوں کو مزید نیک اعمال کرنے پر آمادہ کرتا ہے۔ تراویح کا ایک فائدہ یہ بھی ہے کہ تراویح کی نماز میں عام طور پر مکمل قرآن مجید کی تلاوت کی جاتی ہے، جس سے مسلمانوں کو قرآن سننے اور سمجھنے کا موقع ملتا ہے۔ اس عمل سے دین کی آگاہی میں اضافہ ہوتا ہے اور لوگ ایک دوسرے کے ساتھ دین کے مختلف پہلوؤں پر بات چیت کرتے ہیں۔ یہ علمی اور روحانی فوائد کے ساتھ ساتھ سماجی فوائد بھی فراہم کرتا ہے، کیونکہ اس سے دین کے متعلق شعور اجاگر ہوتا ہے اور معاشرے میں اسلامی اقدار کو فروغ ملتا ہے۔ تراویح کے اجتماعات میں لوگ ایک دوسرے کے لیے دعا کرتے ہیں۔ جب کوئی مصیبت زدہ ہوتا ہے یا کسی کو کسی حاجت کی ضرورت ہوتی ہے تو اجتماعی دعاؤں میں ان کے لیے خیر کی دعائیں کی جاتی ہیں۔ اس سے سماجی ہمدردی اور دوسروں کی مدد کا جذبہ پیدا ہوتا ہے۔ رمضان میں صدقہ و خیرات کے رجحان میں بھی اضافہ ہوتا ہے اور بہت سے لوگ تراویح کے دوران مساجد میں عطیات دیتے ہیں تاکہ مستحقین کی مدد کی جا سکے۔ ناظرین، یہ تراویح کی شان ہے کہ تراویح کی نماز مسلمانوں کے درمیان محبت، اخوت اور یکجہتی کو فروغ دینے کا ذریعہ ہے۔ یہ امت مسلمہ کو ایک پلیٹ فارم پر اکٹھا کرتی ہے، نیکی کے مواقع فراہم کرتی ہے اور سماجی بھلائی میں اضافہ کرتی ہے۔ مسلمانوں کو چاہیے کہ تراویح کی نماز کا خاص اہتمام کریں۔ ناظرین، آپ نے تراویح کی نماز کے حیرت انگیز روحانی، جسمانی، ذہنی اور سماجی فوائد ملاحظہ کیے۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ جدید تحقیق سے ثابت ہو چکا ہے کہ جو لوگ رمضان میں تراویح باقاعدگی سے ادا کرتے ہیں وہ زیادہ پرسکون، صحت مند اور خوش باش زندگی گزارتے ہیں۔
لہٰذا مسلمانوں کو چاہیے کہ وہ رمضان المبارک کی ان بابرکت راتوں میں تراویح کی ادائیگی کا خاص اہتمام کریں، تاکہ نہ صرف اللہ کی رضا حاصل ہو بلکہ دنیاوی فوائد بھی حاصل کیے جا سکیں۔ یاد رکھیں، تراویح کا قیام اللہ کی رضا، گناہوں کی مغفرت، ذہنی سکون، جسمانی صحت اور امت مسلمہ کے اتحاد کا بہترین ذریعہ ہے۔ ناظرین، خلاصہ گفتگو یہی ہے کہ تراویح کی نماز محض ایک عبادت نہیں بلکہ روحانی اور جسمانی فوائد کا خزانہ ہے۔ یہ وہ عظیم سنت ہے جو ہمیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین کی یاد دلاتی ہے۔ تراویح کی باقاعدہ ادائیگی کرنے والے افراد اللہ کی رحمت کے مستحق بن جاتے ہیں اور ان کی زندگیوں میں برکت آتی ہے۔ آج جب دنیا میں بے سکونی اور ذہنی دباؤ عام ہو چکا ہے، ایسے میں تراویح جیسی بابرکت عبادت ہمارے لیے نجات کا ذریعہ ہے۔ یہ نماز ہمیں صبر، استقامت، تقوی اور نیکی کی راہ پر گامزن کرتی ہے۔ ہمیں چاہیے کہ رمضان کی راتوں کو غنیمت جانیں، تراویح ادا کریں اور اللہ کی رضا کے طلبگار بنیں تاکہ دنیا اور آخرت کی کامیابی حاصل ہو۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں تراویح کی نماز کی مکمل پابندی کرنے اور رمضان کے مہینے کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ ناظرین، جانے سے پہلے آپ کو تراویح سے جڑا ایک ایمان افروز واقعہ بتاتے ہیں۔ یہ واقعہ ایک نیک اور متقی شخص کا ہے جو ہر سال رمضان المبارک میں خشوع و خضوع کے ساتھ تراویح کی نماز ادا کرتا تھا۔ وہ اپنی جوانی سے لے کر بڑھاپے تک کبھی تراویح چھوڑنے کا تصور بھی نہیں کرتا تھا۔ اس کی عادت تھی کہ وہ تراویح کے دوران قرآن کی تلاوت بغور سنتا اور اس پر غور و فکر کرتا۔ ایک سال رمضان میں وہ سخت بیمار ہو گیا۔ اتنی کمزوری تھی کہ چلنا بھی دشوار تھا، مگر اس کے دل میں تراویح کی محبت کم نہ ہوئی۔ جیسے ہی پہلی رات آئی، وہ کسی نہ کسی طرح ہمت کر کے مسجد پہنچ گیا۔ اس کی حالت ایسی تھی کہ لوگ حیران ہو کر اس سے کہنے لگے، آپ اتنی بیماری میں کیوں آئے ہیں؟ اللہ معاف فرمانے والا ہے، آپ گھر پر آرام کر سکتے ہیں۔ اس بزرگ شخص نے مسکراتے ہوئے جواب دیا، اگر میرا رب مجھے بلائے اور اس کے باوجود میں نہ جاؤں تو پھر میں اس کے حضور کیا منہ دکھاؤں گا؟ یہ کہہ کر وہ کمزوری کے باوجود تراویح کی نماز میں کھڑا ہو گیا۔ کہتے ہیں چند دن بعد اس کی طبیعت مزید بگڑ گئی اور وہ مسجد آنے کے قابل بھی نہ رہا، مگر اس کے دل کی تڑپ ایسی تھی کہ وہ گھر میں ہی تراویح ادا کرتا رہا۔ پھر رمضان کے آخری عشرے میں ایک رات اس کا انتقال ہو گیا۔ لوگوں نے جب اس کے آخری الفاظ سنے تو ان کے ایمان تازہ ہو گئے۔ وہ مسلسل کہہ رہا تھا، اللہ مجھے بلا رہا ہے، اللہ مجھے بلا رہا ہے۔ اس شخص کی وفات پر اہل محلہ نے گواہی دی کہ اس کا چہرہ پر نور تھا، جیسے وہ مسکرا رہا ہو۔ لوگ کہنے لگے کہ جس شخص نے اپنی زندگی میں تراویح کو نہیں چھوڑا، اللہ نے اسے ایسی موت عطا کی کہ وہ جاتے جاتے بھی اپنے رب کو یاد کر رہا تھا۔ ناظرین، یہ واقعہ ہمیں سکھاتا ہے کہ تراویح صرف ایک عبادت نہیں بلکہ اللہ سے محبت کا ایک عملی ثبوت ہے۔ جو شخص اسے اپنا معمول بنا لیتا ہے، اللہ اسے دنیا و آخرت میں ایسی برکتیں عطا کرتا ہے جن کا کوئی اندازہ بھی نہیں کر سکتا۔